अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में पीपल वाली चुड़ैल की एक पुरस्कार कहानी। माचे, छोटे चौधरी को उठा, वक्त गुजरता जा रहा है। आज खेतों में पानी लगाने का हमारा वक्त है। चौधरी कादिर ने अपने मखसूस अंदाज में याद दहानी कराते हुए अपने कामे माजे को आवाज लगाई। माजा फौरन छोटे चौधरी को उठाने चला गया। छोटा चौधरी, जिसका नाम चौधरी जावेद था, चौधरी कादिर की इकलौती औलाद था। सब गांव वाले उससे बहुत प्यार करते थे और प्यार से उसे छोटा चौधरी बुलाते थे, जो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं था। जावेद खूबसूरत, बांका, सजीला जवान था, जो उम्र की 22वीं सीढ़ी चढ़ रहा था। चौधरी कादिर उम्र के इस हिस्से में था जहां इंसान सिर्फ घर में बैठकर अमूर खाना के कामों की याद दहानी करवाता रहता है। जैसे ही चौधरानी यानी चौधरी कादिर की बीवी को पता चला कि जावेद खेतों को पानी लगाने जा रहा है, फौरन शोर मचाना शुरू कर दिया। चौधरी, मैंने अपने बेटे को नहीं जाने देना। आज जुमेरात है और वो शोखा 24 घंटे खुशबू लगाए रखता है, और ऊपर से वो पीपल वाली जमीन, उसे रात हो जानी है वहां। ना चौधरी ना, मैंने नहीं जाने देना अपने पुत्र को। चौधरानी ने भी अपने मखसूस अंदाज में फैसला सुनाते हुए कहा। इससे पहले कि चौधरी कादिर चौधरानी को कुछ बोलता, माजा जावेद को उठाकर आ रहा था और उसने कपड़े भी बदल लिए थे। गोया थोड़ी देर में कामा और जावेद जाने वाले थे। अम्मा जी, आप मेरी माँ हैं, इसलिए परेशान होती हैं। माजा और मैं पानी लगाकर अभी आए। पीपल वाली जमीन का सुनकर तो आप ऐसे ही परेशान हो जाती हैं। वो कमली वहां घूमती रहती है, इसलिए उस बेचारी को तो अपना होश नहीं। उसने हमें क्या कहना है भला? जावेद ने चौधरानी को गले लगाकर कहा। पुत्र, पर वो लोग। अम्मा, लोगों का क्या, वो तो बस बातें बनाते रहते हैं। इतने में माजा पानी लगाने के लिए जरूरी सामान ले आया और वो दोनों चौधरी और चौधरानी को सलाम करके खेतों की तरफ चल पड़े। जमीनों में आमतौर पर कीकर या शीशम के दरख्त होते हैं, मगर चौधरी की जमीन पर दरमियान में एक बड़ा पीपल का दरख्त था और उसके बारे में एक किस्सा बड़ा मशहूर था। एक बार हुआ यूं कि कुम्हारों की जवान साला लड़की घर से गायब हो गई। सब गांव वाले उसे तलाश करते करते जब पीपल के दरख्त के पास गए तो उसे अजीब हालत में पाया। ना उसे कोई होश था, ना हवास, बाल बिखरे हुए। जब उसको जगाया गया तो उसकी आंखें सुर्ख और सांसें इतनी तेज चल रही थीं जैसे अभी कहीं से लंबा सफर तय करके आई हो। आखिर इस हालत में उसे घर लाया गया और मौलवी साहब को बुलाकर दम दरूद कराया गया। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं हुई। अब ऐसा अक्सर होता, लड़की रात को अचानक से गायब हो जाती और मिलती सुबह पीपल के दरख्त के नीचे से, वो भी बेहोशी की हालत में। कुम्हार अल्लाह रखा बेचारा गरीब आदमी था। उसकी गुर्बत उसे मौका ही नहीं देती थी कि लड़की को शहर के किसी अस्पताल से चेक कराए या उसे किसी अच्छे पीर बाबा से दम दरूद कराए। गांव के मौलवी के दम दरूद का लड़की पर कोई असर नहीं हो रहा था। उल्टा उसकी हालत अब रोज बरोज बिगड़ती जा रही थी। पहले जहां वो हफ्ते में एक आध बार जुनूनी कैफियत में मुब्तला होती थी, अब तो अक्सर व बेशतर उसी हालत में पीपल के दरख्त के नीचे पाई जाती थी। बेचारे अल्लाह रखा ने अब उसे उसकी हालत पर छोड़ दिया था। बस अगर वो शाम को घर ना होती तो जाके उसे पीपल वाले दरख्त के पास से ले आता, और लड़की ने तो गोया पीपल वाले दरख्त को ही अपना घर बना लिया था। छोटा चौधरी जावेद और माचा खेतों में पहुंचकर मलकों के बंदों से अपना पानी बांध चुके थे। ओ माजे, जा पीपल के नीचे देख कर आ, कुम्हारों की लड़की है या नहीं? जावेद ने माजे को चिढ़ाने के अंदाज में कहा तो माजे का रंग ही उड़ गया। ओ छोटे चौधरी जी, दुआ मांगो अल्लाह से, वो आज इधर ना हो। आज जुमेरात भी है। याद रखो, मैंने बड़े बुजुर्गों से सुना है कि जुमेरात हवाई मखलूकों के लिए बड़ा दिन होता है और इंसानों को उस रात बाहर ऐसे नहीं घूमना चाहिए। बाकी तो जी अल्लाह बेहतर जानता है। माजे ने खौफ से कहा। ओए माजे, वो देख तेरे पीछे क्या चीज खड़ी है। जावेद ने हंसी रोकते हुए कहा तो माजा ऐसे उछला जैसे उसका पांव सांप पर आ गया हो। छोटे चौधरी, अल्लाह वास्ते मेरे साथ ऐसे मजाक नहीं किया करो जी, मेरी तो जान निकल जाती है। यार, अभी तो मगरिब हो रही है और तू आधी रात की तरह डर रहा है। मर्द बन मर्द, शादी हो गई तेरी तो बीवी का ख्याल कैसे रखेगा? वो दोनों ऐसे बातें करते करते पीपल की तरफ को चल पड़े।
माजा जो आगे चल रहा था अब रुककर जावेद के पीछे हो गया था। ठंडी हवा चल रही थी, पीपल के पत्ते गोया हवा में झूम रहे हों। हल्के अंधेरे में पीपल का ये दरख्त किसी बदमस्त हाथी के जैसे लगता था। दरख्त काफी पुराना और उसका तना काफी बड़ा था। दरख्त के नीचे सूखे पत्तों के छोटे छोटे ढेर लगे हुए थे, जैसे अभी गांव के बच्चे खेल के गए हों। हवा के झोंकों से सूखे पत्तों में अजीब सी सरसराहट हो रही थी। माजा तो इधर उधर ऐसे दीदे फाड़ के देख रहा था जैसे अगर कमली जमीन के नीचे भी छुपी होगी तो वो उसे देख लेगा। माजे डर नहीं, चाचा अल्लाह रखा ले गया होगा कमली को शाम होने से पहले ही, और अगर वो रात को यहाँ आ गई तो। माजे ने धीमी सी आवाज में जावेद से पूछा, जैसे कि उसे डर हो कमली अपना जिक्र सुनकर कहीं से आ ही ना जाए। यार देख कितना सुकून है यहाँ, लोग ऐसे ही डरे हुए हैं इस दरख्त से। चल हाथ धो, कपड़ा बिछा नीचे, बड़ी जोरों की भूख लगी है। जावेद ने उससे कहा, देखो जी चौधरानी ने क्या बना के दिया है। बकरे का गोश्त है जी, मैं खुद राने कसाई से लेकर आया था दोपहर में। माजे ने कहा, अरे वो बड़ा 2 नंबर आदमी है, सारी हड्डियां दे दी होंगी उसने। जावेद बोला, ना जी मैंने खुद वहां खड़े होकर गोश्त बनवाया था। चल फिर कपड़ा बिछाकर खाकर देखते हैं कैसा है। माजे ने एक बड़ी चादरनुमा कपड़े की गठरी खोल कर नीचे बिछाई। वो दोनों उस पर बैठ गए और रोटियों वाला रुमाल खोलने लगे। जैसे जैसे कपड़ा खुल रहा था खाने की खुशबू बाहर आना शुरू हो गई थी। वाह बड़े मजे का लग रहा है। मजे का क्यों ना हो जी, चौधरानी बीबी ने अपने हाथों से जो बनाया है। छोटे चौधरी आपको एक बात बोलूं? यार सुन, एक तो तुम मुझे चौधरी ना बोला कर, और खासकर छोटा चौधरी तो बिल्कुल भी नहीं। वो भला क्यों? यार इससे ना एक अच्छी फीलिंग नहीं आती, ऐसा लगता है जैसे कोई बुजुर्ग टाइप का हूं मैं। अच्छा चले ठीक है, हाँ अब बोल जो बोलना है सब बोलते। चौधरानी बीबी आपको बहुत प्यार करती हैं, आप खैर से उनकी इकलौती औलाद हो ना। मुझे कहती हैं बड़ी मन्नतों और दुआओं से अल्लाह से मांगा है जावेद को, इसका ख्याल रखा कर। और बेवकूफ़ा, बंदे की जिंदगी से जब माँ बाप चले जाते हैं ना तो जिंदगी कड़ी धूप की तरह बन जाती है। इंसान सर से लेकर पाँव तक जलता रहता है। माँ बाप तो अल्लाह ताला की बड़ी रहमतों से एक रहमत है ना। और तो ये बता कि मेरा ख्याल तू करता है या मैं तेरा? अब की बार माजे ने जोरदार कहकहा लगाया। अंधेरा अब काफी हो गया था। गांव के कुत्ते गीदड़ों की आवाजों पर भौंकना शुरू हो गए थे। दोनों बड़े सुकून से खाना खाने में मसरूफ थे कि अचानक उनको पीपल के पेड़ की दूसरी तरफ से खुश्क पत्तों की चरचराहट सुनाई दी, जैसे कोई तेज कदमों से उनकी तरफ आ रहा हो। मगर दरख्त के बड़े तने की वजह से वो उसे देख नहीं पा रहे थे। माजा तो खिसक कर जावेद के करीब हो गया था। अंधेरे की वजह से वो ज्यादा दूर नहीं देख सकते थे। माजे टॉर्च लाइट तो जला, देख कौन है वहां। कदमों की आवाज तने की दूसरी तरफ रुक गई थी। कौन है भाई, रुक क्यों गए हो, यहाँ आओ, जावेद ने जोर से कहा। मगर वहां से कोई आवाज नहीं आई, गोया वहां कोई हो ही नहीं। माजे देख कौन है वहां, रोशनी कर यार। माजा आगे बढ़ने के बजाय तिरछा होकर टॉर्च लाइट से देखने की कोशिश कर रहा था। जावेद अभी भी खाना खाने में मसरूफ था, मगर उसकी नजरें मुसलसल दूसरी तरफ थीं। जैसे माजा डरते हुए आगे बढ़ा और रोशनी दूसरी तरफ डाली, आगे का मंजर देखकर जोर से चिल्लाया, जावेद भाई। मगर उसकी आवाज अगले लफ्जों तक बिल्कुल दब गई और वो खिकियाने के अंदाज में बोला, कमली। इतने में जावेद जरा मोहतात अंदाज में वहां बढ़ा जहां से माजा साकित हुआ खड़ा था और अभी भी कुछ बोलने की मुसलसल नाकाम कोशिश कर रहा था। तने की दूसरी तरफ मुकम्मल अंधेरा था। ये महीने के आखिरी अयाम चल रहे थे, जिसकी वजह से चांद भी अभी नहीं निकला था। जावेद ने पहले माजे को पीछे खींचा और उसके कांपते हाथों से टॉर्च लाइट अपने हाथों में ली, वहां रोशनी डाली जहां अभी तक वो नहीं देख सका था। जैसे टॉर्च लाइट की रोशनी वहां पड़ी जहां बकौल माजे के कमली थी, उसकी अपनी सांसें ऊपर की ऊपर और नीचे की नीचे रह गईं। जावेद कोई बुज़दिल जवान नहीं था और ना ही वो पहली बार खेतों को पानी लगाने आया था। इससे पहले वो कई बार अकेले में पानी लगाने आता था। इसी पीपल के नीचे बैठकर अपना वक्त गुजारता था। अपनी जमीनों के चप्पे चप्पे से वाकिफ था और इन्हीं जमीनों पर आते जाते तो वो जवान हुआ था। ये भी इत्तेफाक की बात है कि जब से कमली पर जुनूनी कैफियत तारी हुई थी, उसने उसे नहीं देखा था। कमली तो गांव के लोगों ने उसका नाम रख दिया था, वरना तो उसका असली नाम रानी था।
وہ جس رانی سے واقف تھا وہ تو جوان سالہ خوبرو حسین لڑکی تھی. بھلے بیچاری سادے کپڑے پہنتی تھی مگر اس کا حسن مہنگے کپڑوں کا محتاج نہیں تھا. لیکن اب جو وہ دیکھ رہا تھا وہاں ایک لڑکی سر اپنی ٹانگوں میں دبائے بیٹھی تھی. سفید رنگ کے کپڑے کافی میلے ہو چکے تھے جو اس کی پراسراریت کو اور بڑھا رہے تھے. اس کے لمبے کالے بال زمین کو چھو رہے تھے اور وہ مسلسل روئی جا رہی تھی. کافی خوفناک منظر تھا. وہ زندگی میں پہلی بار ایسے تجربے سے گزر رہا تھا. ابھی وہ بغور اسے دیکھ ہی رہا تھا کہ اچانک اس لڑکی نے سر اوپر اٹھایا اور زور سے ایسا کہا لگایا کہ جاوید بے ہوش ہوتے ہوتے بچا. پہلی بار اس نے اس کا چہرہ اس جنونی حالت میں دیکھا. وہ رانی تھی جو اب کملی بن چکی تھی. زرد چہرہ، الو کی طرح گھومتی مگر سرخ آنکھیں، سانسوں کی بے ترتیبی بتا رہی تھی کہ وہ کسی اندیکھی مخلوق کے زیر اثر ہے. ماجے نے یقیناً اس کا چہرہ نہیں دیکھا تھا ورنہ تو وہ بے ہوش ہو چکا ہوتا. اتنے میں کملی نے ہاتھ زمین پر ٹیکے اور کھڑے ہو کے چلنے کی کوشش کرنے لگی. جیسے 3 سال کا بچہ لڑکھڑا کر چلتا ہے ویسے وہ چل رہی تھی. 2 قدم چل کر وہ تنے کے پیچھے سے نکل کر سامنے آ گئی تھی. یقیناً ماجے نے اب اسے دیکھ لیا تھا. جاوید بھاگو، یہ کملی ہے، بھاگو، وہ پیچھے ہٹتے ہوئے چیخ کر بولا. رانی مسلسل لڑکھڑا کر چل رہی تھی اور اسی کی طرف بڑھ رہی تھی. خشک پتے بار بار اس کے پاؤں کے نیچے چٹک رہے تھے اور ماحول کو اور زیادہ بھیانک بنا رہے تھے. اچانک اس کا لاغر لڑکھڑاتا جسم ہوا میں بلند ہوا اور وہ زور زور سے رونے لگ گئی. اس کے کالے بال ہوا میں لہرا رہے تھے. یہ وہ منظر تھا جسے ماجا دیکھ کر چلاتے ہوئے بے ہوش ہو کر زمین پر گر گیا تھا. رونے کی آواز بلیوں کی غراہٹ میں بدل چکی تھی، جیسے کئی بلیاں آپس میں لڑ رہی ہوں، اور یہ شور بڑھتا ہی جا رہا تھا. ہوا بھی تیز ہو گئی تھی جس سے پیپل کے سوکھے پتے تیزی سے نیچے گرنا شروع ہو گئے تھے. اب اس میں کوئی شک نہیں رہا تھا کہ رانی کسی جنات یا چڑیلوں کے زیر اثر ہے. وہ مضبوط اعصاب کا مالک تھا مگر آہستہ آہستہ اس کے اعصاب بھی جواب دے رہے تھے. اسے خود کو مضبوط رکھنا تھا، اپنے لیے اور ماجے کے لیے، ورنہ یہ رات ان دونوں کے لیے آخری رات بھی ثابت ہو سکتی تھی. اس ساری صورتحال میں وہ خود کو کسی اندیکھے حصار میں جکڑا ہوا محسوس کر رہا تھا. اس کے ہاتھ اور ٹانگیں جیسے کسی نے باندھ دیے ہوں. زبان گنگ ہو چکی تھی. بلیوں کے لڑنے کی آواز جیسے جیسے بلند ہو رہی تھی ویسے ویسے وہ ہوش کھو رہا تھا، اور اتنا ہی رانی کا جسم پیپل کے اوپر گھوم رہا تھا. کہتے ہیں جب انسان مشکل میں ہوتا ہے یا تو دعا کام آتی ہے، چاہے اپنی ہو یا کسی دوسرے کی، یا قسمت. چودرانی کو آج بالکل بھی سکون نہیں تھا. ہوتا بھی کیسے، محلے کی سب عورتیں اسے کملی کے بارے میں روز بتاتی تھیں جو پیپل کا پیڑ اس کا مسکن تھا. آج اس کا بیٹا وہاں کھیتوں کو پانی لگانے گیا ہوا تھا. چودھری چودرائن کی بے چینی بار بار دیکھ رہا تھا. آخرکار بول پڑا، ارے بھلی مانس، اے سو جا، تیرا پتر جیدار جوان ہے، وہ کوئی بچہ تو نہیں جو کوئی چیل اسے اٹھا کر لے جائے گی. ابھی آتا ہی ہوگا، اور ماجا بھی تو اس کے ساتھ ہے نا، فکر نہ کر، سو جا. چودھری قادر نے چودرائن سے کہا. مگر چودرائن کو سکون کیسے آتا؟ ارے میرا دل بیٹھا جا رہا ہے اور تم کچھ نہیں کر سکتے تو بس ایک کام کرو، کمہاروں کے گھر جا کر بس پتا کرو کہ کملی گھر میں ہے یا نہیں. ارے پاگل مت بنو، رات کی اس پہر کسی کا دروازہ کھٹکھٹانا کوئی اچھی بات نہیں. اچھا آپ نہیں جاتے نا تو نہ جاؤ، میں جا رہی ہوں، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے. یہ کہہ کر چودرائن پلنگ سے اتر کر جوتی پہننے لگی. بدلے نے خواستہ چودھری بھی اٹھ کھڑا ہوا. وہ چودرانی کی بے چین طبیعت سے واقف تھا. کمہاروں کا گھر حویلی سے ذرا ہی دور تھا. تھوڑی دیر میں چودھری کمہاروں کا پرانا دروازہ کھٹکھٹا رہا تھا. کون ہے بھائی؟ آ رہا ہوں. دوسری دستک پر اندر سے کمہار اللہ رکھا کی آواز آئی. شاید وہ اندھیرے میں سنبھل سنبھل کے چل رہا تھا. ارے کون ہے بھائی؟ قریب آ کر اس نے دوبارہ پوچھا. میں ہوں، چودھری قادر بخش بھائی. اوہ چودھری صاحب. کمہار اللہ رکھا نے حیرت کا اظہار کرتے ہوئے جلدی جلدی دروازہ کھولتے ہوئے جواب دیا. خیر تو ہے اس وقت چودھری صاحب؟ اللہ رکھا نے چودھری سے پوچھا، مگر اس کو حیرت کا دوسرا جھٹکا تب لگا جب اس نے چودرانی کو بھی ساتھ دیکھا. ارے بھاگ لگے رہن، میرے اچھے نصیب، میری بہن چودرانی ہمارے گھر آئی ہے. اندر آؤ چودرانی بی بی، اندر آؤ.
بھائی اللہ رکھا، ہم نے آپ کو پریشان کیا۔ بات یہ ہے کہ میرا دل ڈوبا جا رہا تھا، نیند نہیں آ رہی تھی۔ وہ آپ کا بھتیجا چھوٹا چودھری کھیتوں میں پانی لگانے گیا ہوا ہے، پیپل والی زمین کی طرف، ابھی تک آیا نہیں۔ بس پوچھنا تھا کہ آج رانی بیٹی گھر پر ہے کہ نہیں۔ چودرانی بی بی، شام کو تو میں رانی کو لے آیا تھا، مگر آج اس کی حالت اندھیرا ہوتے ہی پھر خراب ہو گئی اور وہ جیسے اڑ کے کہیں چلی گئی۔ اب تو کافی رات ہو گئی ہے، میں بھی سارا دن کام کر کے تھک گیا تھا، اسی لیے اسے واپس لینے نہیں گیا۔ آپ کو تو پتا ہے وہ ہوتی ادھر ہی پیپل کے پاس ہے۔ ہائے میرے اللہ! جیسے چودرانی نے یہ سنا کہ کملی گھر پر نہیں ہے، اب اس کو یقین ہو چلا تھا کہ اس کے بیٹے کی زندگی خطرے میں ہے۔ چودرانی زور زور سے آہو بکا کرنے لگی۔ اس کی آواز سن کر پاس کے گھر کا دروازہ کھلا اور مولوی صاحب آنکھیں مسلتے ہوئے پریشانی کے عالم میں باہر نکلے اور چودھری چودرانی کو دیکھ کر مزید شش و پنج میں مبتلا ہو گئے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ پوچھتے، چودرانی بول پڑی، مولوی صاحب رانی گھر پہ نہیں ہے اور میرا جاوید پتر پیپل والی زمین کو پانی لگانے گیا ہوا ہے۔ مجھے ڈر ہے کہ… چودرانی آگے کچھ نہ بول سکی۔ یہ بات ہے تو چلو میرے ساتھ، مگر آپ چودرانی بی بی گھر جائیں، باقی اللہ خیر کرے گا، مولوی صاحب نے کہا۔ کملی جو پیپل کے درخت پر خوفناک بلیوں کی غراہٹ میں گھوم رہی تھی، اب آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہو گئی۔ جاوید مکمل اندیکھے حصار میں قید تھا، چاہتے ہوئے بھی حرکت نہیں کر سکتا تھا۔ صرف آنکھیں تھیں جو یہ دیکھ رہی تھیں، احساس تھا جو یہ سب محسوس کر رہا تھا۔ ماجا تو بیچارہ کب کا اس سے بے خبر بے ہوش ہو چکا تھا۔ کملی نیچے اس کے سامنے آ کر کھڑی ہو گئی۔ تجھے نہیں پتا یہ میرا گھر ہے؟ میرا گھر! تیری جرت کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ اب میں تیرا وہ حشر کروں گی کہ کسی کی ہمت نہیں ہوگی دوبارہ ادھر کو منہ کرنے کی۔ یہ زمینیں بنجر ہو جائیں گی۔ وہ غصے میں چلائی اور زور سے ایسی چیخ ماری کہ جاوید کے کان کے پردے ہل گئے۔ جاوید نے محسوس کیا کہ کملی کی شکل بگڑ رہی ہے، اس کے سامنے کے دانت آگے کو بڑے ہو رہے ہیں، چہرے پر کسی 1000 سالہ بڑھیا کے جیسے جھریاں پڑ گئی تھیں، پاؤں پیچھے کو مڑنا شروع ہو گئے، ناخن لمبے اور ہاتھوں پر لمبے کالے بال اگنا شروع ہو گئے۔ اس کی شکل رانی سے کسی عجیب و غریب خوفناک عفریت میں بدل چکی تھی۔ وہ نہ اب انسان معلوم ہوتی تھی نہ جانور۔ اس حالت میں اگر کوئی بہادر سے بہادر انسان بھی اسے دیکھتا تو حرکت قلب بند ہونے سے مر جاتا۔ جاوید کو اپنے بازوؤں میں درد کی ٹیسیں اٹھتی محسوس ہوئیں۔ کوئی اندیکھی طاقت اس کے دونوں بازو مروڑ رہی تھی۔ یقیناً یہ اس چڑیل کا طلسم تھا۔ درد برداشت سے باہر ہو رہا تھا، لیکن وہ کچھ کرنے سے قاصر تھا۔ وہ چلانا چاہتا تھا، کچھ پڑھنا چاہتا تھا، مگر آواز تو اس کے حلق میں جیسے کہیں پھنس کر رہ گئی تھی۔ درد آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا تھا۔ اب وہی درد اس کی ٹانگوں میں شروع ہو گیا تھا۔ خود بخود اس کی ٹانگیں مڑ رہی تھیں۔ وہ نیچے زمین پر گر پڑا۔ پہلے تیرا ایک ایک جوڑ توڑوں گی، پھر تجھے کھاؤں گی، تیری ہڈیاں بھی نہیں ملیں گی کسی کو۔ وہ آگے بڑھی اور اپنے لمبے تیز ناخن سے جاوید کے گال پر ایک خراش لگائی۔ جب ذرا سا خون رسنا شروع ہوا تو اس کی زبان بلی کی غراہٹ کے ساتھ باہر کو نکلی اور خون کو چاٹنے لگی۔ ہا ہا ہا، بڑے مزے کا ہے، بڑے مزے کا۔ تجھے اسی پیپل کے درخت پر مار کر لٹکا دوں گی اور ہر روز تیرا ایک ایک حصہ کھاؤں گی۔ بڑی اذیت ناک موت مرے گا تو۔ وہ ہذیانی ہنسی ہنس رہی تھی، مگر پھر اس کی ہنسی لمحے بھر کو رک کر رونے کی آواز میں بدل گئی۔ جاوید کو اپنے کانوں میں اپنے بابا اور کمہار اللہ رکھا اور مولوی صاحب کی آواز سنائی دینے لگی، جو زور زور سے آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھتے آ رہے تھے۔ جیسے ہی یہ آوازیں چڑیل کے کانوں میں پڑیں، وہ دوبارہ سے ہچکیاں لیتے ہوئے کملی کے روپ میں واپس آنے لگی اور ایک کالے دھوئیں کی شکل میں کملی کے جسم سے نکل کر ہوا میں غائب ہو گئی۔ کملی کا جسم کسی کٹے ہوئے تنے کی مانند زمین پر گر گیا اور جاوید کو بھی اب اپنے ہاتھ پاؤں میں حرکت محسوس ہونے لگی۔ وہ جیسے کھڑا ہوا، چودھری، مولوی صاحب اور اللہ رکھا بھی وہاں پہنچ گئے۔ پتر تو ٹھیک تو ہے نا؟ چودھری نے جاوید کو گلے سے لگا کر کہا۔ اللہ رکھا اپنی بے ہوش بیٹی کو ہلا رہا تھا، جبکہ مولوی صاحب ماجے کے منہ پر جگ سے پانی کے چھینٹے ڈال رہے تھے۔ اللہ نے کرم کیا ابا جی، آپ وقت پر آ گئے، ورنہ وہ ابھی مجھے مارنے ہی والی تھی۔ وہ بہت بڑی بلا ہے جس نے رانی پر قبضہ کیا ہوا ہے، مگر جیسے آپ لوگ ورد کرتے ہوئے آئے، وہ دھواں بن کر رانی کے جسم سے نکل کر ہوا میں غائب ہو گئی۔
पुत्र, अल्लाह का कलाम हक है, सच है, बड़ी ताकत वाला है, मगर मैं ठहरा सीधा साधा सा इमाम में मस्जिद। ये बला मेरी ताकत से बाहर है। आप लोग शहर से किसी अच्छे आलिम को बुलाइए जो इसे ठिकाने लगाए, वरना आप लोगों की जिंदगियों को अब खतरा रहेगा। और जल्दी करो, यहाँ से निकलो, यहाँ रहना खतरे से खाली नहीं। मौलवी साहब ने जावेद की बात सुनकर कहा। इतने में माजे के बेसुध जिस्म ने हरकत की और वो बितके हुए बकरे की तरह उठ खड़ा हुआ। ओह मेरा बहादुर पुत्र, तू होश में आ गया ना? चौधरी ने माजे को थपकी देते हुए कहा। चल पुत्र, सामान उठा, बाकी बातें घर करेंगे। चौधरानी बड़ी परेशान है। जावेद पुत्र, तुम रानी बेटी को कंधे पर उठाओ, मैं कल ही किसी को शहर भेजता हूँ किसी आलिम को बुलाने के लिए। चौधरी कादिर ने दूसरा जुमला जावेद से कहा। शुक्रिया चौधरी साहब, अल्लाह आपका भला करे। अल्लाह रखा ने चौधरी को दुआ दी। चौधरी का भेजा हुआ बंदा 3 दिन पहले शहर से एक बुजुर्ग आलम बाबा को ले आया था, मगर हैरान कुन तौर पर कमली पर अभी तक उस चुड़ैल का हमला नहीं हुआ था। सब कुछ मामूल के मुताबिक चल रहा था। जावेद भी इस वाक़े के बाद संभल चुका था। माजाल बत्ता कमली या पीपल के नाम से अब बहुत डरता था। बुजुर्ग बाबा रोज चौधरी के डेरे पर मुराकबा कर रहे थे, मगर अभी तक उसे चुड़ैल का कोई सुराग नहीं मिला था। आज सोमवार का दिन था, चांद की 27 तारीख थी। असर से ही जोर की हवा चल रही थी, जो कि अब आंधी की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी। देहाती इलाका होने की वजह से हवा में बहुत मिट्टी उड़ रही थी। आलिम बाबा अपने मामूल के मुराकबे में बैठा था कि कुम्हारों के घर से अचानक बड़े जोर की बिल्लियों की गुर्राहटें आना शुरू हो गईं। गलियों के आवारा कुत्ते भौंकने के बजाय सहम गए। आलिम बाबा जो आंखें बंद करके मुराकबे में थे, अपनी आंखें खोल दी और हाथ में पकड़ी तस्बीह पर जल्दी जल्दी विर्द करना शुरू कर दिया। साथ साथ हाथ में पकड़े पानी पर फूंके मारनी शुरू कर दी। थोड़ी देर के बाद वो कमरे में लटकती लालटेन को थामे कमरे से बाहर निकल आए। हवा मुसलसल तेज चल रही थी, जिसकी वजह से लालटेन की लो कभी कम और कभी ज्यादा हो रही थी। सहन में लालटेन की रोशनी देखकर जावेद भी अपने कमरे से निकल आया था। जावेद को देखकर आलिम बाबा मुस्कुरा दिए और हाथ में पकड़ा पानी का बर्तन उसे थमा दिया और उसे खामोशी से अपने पीछे आने को कहा। गांव की गलियों से होते हुए वो दोनों पीपल वाली जमीन की तरफ चल पड़े तो जावेद आलिम बाबा का मकसद समझ गया। थोड़ी देर के बाद उन्हें पीपल का पेड़ तेज हवा में झूमता हुआ नजर आना शुरू हुआ तो जावेद की आंखों में कुछ दिन पहले के मनाजिर घूमना शुरू हो गए। पीपल का पेड़ रात के अंधेरे और तेज आंधी में बहुत वहशतनाक लग रहा था। ऐसे लगता था पूरा पेड़ चुड़ैल का रूप धार चुका है। पेड़ के नीचे पहुंचकर बाबा ने हाथ में पकड़ी छड़ी की मदद से एक दायरा लगाया और जावेद को मुखातिब करते हुए कहा, जावेद बेटा, इस दायरे में आ जाओ, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत करेगा। कुछ भी हो जाए, चाहे कुछ भी, तुमने इस दायरे से बाहर नहीं निकलना और ना मुझे आवाज देनी है और ना किसी आवाज का यकीन करना है जब तक कि मैं ना कहूँ। और इस पानी का ख्याल करना, मैं पेड़ की दूसरी जानिब जा रहा हूँ। ये कहकर आलिम बाबा जावेद का कंधा थपथपा कर पेड़ की दूसरी तरफ चले गए। जावेद दायरे के अंदर पानी के बर्तनों को दोनों हाथों से थाम कर बैठ गया। काफी देर हो गई थी, कुछ भी नहीं हुआ था। आलिम बाबा की भी कोई आवाज नहीं आ रही थी, जिससे वो समझ गया कि वो एक बार फिर मुराकबे में है कि इतने में उसे पगडंडी पर पायल के बजने की आवाज आना शुरू हुई, जैसे कोई औरत इधर को आ रही हो। आवाज तो करीब करीब आ रही थी, मगर कोई वजूद उसे अभी तक नजर नहीं आया था। फिर पायल की आवाज बिल्ली की गुर्राहटों में बदल गई, जैसे कई बिल्लियां एक दूसरे पर गुर्रा रही हों। खौफ की एक लहर जावेद के बदन में सरायत कर गई जब उसने सामने वाली पगडंडी पर कमली को आते देखा। बिल्लियों की गुर्राहटें उसके मुंह से निकल रही थीं। जैसे जैसे वो पेड़ के करीब आ रही थी, उसकी हैयत बदल रही थी। अब वो कमली से चुड़ैल में बदल चुकी थी। उसकी मौजूदगी में माहौल और भयानक हो गया था। अचानक उसने एक चीख मारी और हवा में बुलंद होकर पीपल के गिर्द घूमने लगी। जब वो नीचे जमीन पर उतरी तो एक खूंखार भेड़िए की शक्ल इख्तियार कर चुकी थी, जो पेड़ के दूसरी तरफ मुंह करके गुर्रा रहा था। अचानक पेड़ के दूसरी तरफ से एक देव हैकल शेर नमूदार हुआ। शेर ने आते ही भेड़िए पर हमला कर दिया।
دونوں ایک دوسرے کی گردن پر وار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس لڑائی میں کبھی بھیڑیا حاوی ہو رہا تھا تو کبھی شیر، مگر مجموعی طور پر شیر کا پلڑا بھاری ہو رہا تھا۔ بھیڑیا اب اپنے بچاؤ کی کوشش کر رہا تھا اور ایسا لگتا تھا جیسے بھاگنے کے چکر میں ہے، مگر شیر اس کو یہ موقع نہیں دے رہا تھا۔ اتنے میں بھیڑیا ہوا میں بلند ہوا۔ شیر نے اسے دبوچنے کے لیے چھلانگ لگائی، مگر وہ کالا دھواں بن کر ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ شیر واپس جہاں سے آیا تھا وہیں چلا گیا۔ بظاہر چڑیل اور عالم بابا کی پہلی لڑائی میں جیت عالم بابا کی ہوئی تھی، مگر یہ تو شروعات تھی۔ ابھی اتنے میں ارد گرد سے ایک بار پھر بلیوں کی غراہٹوں کی آواز آنا شروع ہو گئی اور آس پاس سے سینکڑوں بلیاں کھیتوں سے نکل کر پیڑ کے نیچے جمع ہو گئیں۔ ان بلیوں کی جسامت اور حیت عام بلیوں سے قدرے مختلف تھی۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں پر تل دھرنے کو جگہ بھی نہیں بچی تھی، مگر کسی بلی نے ابھی تک دائرے کی لکیر کو عبور نہیں کیا تھا۔ اسے انتظار تھا کہ اب عالم بابا کس روپ میں آتے ہیں، مگر پیڑ کے دوسری طرف مکمل خاموشی تھی۔ کافی دیر تک بلیاں بیٹھی غراتی رہیں اور آخرکار جہاں سے آئی تھیں وہیں واپس کھیتوں میں گم ہو گئیں۔ بلیوں کے جاتے ہی جاوید نے سکھ کا سانس لیا۔ ابھی تک وہ یہ ڈرامہ دیکھ رہا تھا، مگر نہ ہی بھیڑیے نے اور نہ ہی بلیوں نے اس پر حملہ کیا تھا۔ آندھی رک چکی تھی، مگر پیپل کا پیڑ بدستور اندیکھے طوفان کا سامنا کر رہا تھا۔ اتنے میں اسے کھیتوں سے سرسراہٹ کی آواز آنا شروع ہو گئی۔ ایک بہت بڑا کالے رنگ کا اژدہا اب کی بار سیدھا اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اتنا بڑا اژدہا اس نے زندگی میں پہلی بار دیکھا تھا۔ اس کے جی میں آیا کہ اٹھ کر کھیتوں میں دوڑ لگاتے، مگر عالم بابا کے الفاظ اسے یاد تھے کہ کچھ بھی ہو جائے اس دائرے سے نکلنا نہیں ہے۔ اژدہا سیدھا اس کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ اژدہے کی جسامت اس کی جسامت سے کوئی 4 گنا بڑی تھی۔ اگر وہ منہ کھول لیتا تو جاوید کو پورے کا پورا نکل سکتا تھا۔ اژدہے نے دائرے کا چکر لگایا اور پھنکارتے ہوئے واپس کھیتوں میں چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی ایک بار پھر اسے پائل کی آواز آنا شروع ہوئی۔ سامنے کے راستے سے ایک عورت بنی سنوری دلہن کے لباس میں آ رہی تھی۔ عورت اندھیرے میں بھی چاند کی طرح چمک رہی تھی، مگر اس نے چہرہ نقاب میں چھپایا ہوا تھا۔ جاوید کے قریب آ کر اس نے نقاب ہٹا دیا۔ یہ تو کملی تھی جو مکمل دلہن بنی ہوئی تھی اور اتنی خوبصورت کہ پہلے اس نے اتنی حسین عورت نہیں دیکھی تھی۔ وہ جاوید کو دیکھ کر مسلسل مسکرا رہی تھی۔ آؤ جاوید، ہم اپنی دنیا میں چلتے ہیں جہاں کوئی نہیں ہوگا۔ تم ہو کے اور میں ہوں گی اور ہماری محبت۔ آؤ جاوید، آؤ، خود کو اس دائرے میں قید نہ کرو۔ دیکھو میں تمہارے لیے کتنا بن سور کے آئی ہوں، دیر نہ کرو، آ جاؤ نا۔ وہ مسلسل اسے پکارے جا رہی تھی۔ اس کی آواز میں جادو تھا، طلسم تھا۔ جاوید نے محسوس کیا کہ وہ اپنا اختیار کھو رہا ہے۔ قریب تھا کہ وہ اٹھ کر اس کے پاس چلا جاتا۔ پیڑ کی دوسری طرف سے اسے شیر کی ایک گرجدار دھاڑ سنائی تھی جس نے جاوید کے اٹھتے ہوئے قدم روک دیے اور جاوید پھر اس چڑیل کے طلسم سے نکل آیا۔ وہ کملی نما عورت غصے میں پاؤں پٹکتی پیڑ کی دوسری طرف چلی گئی جہاں عالم بابا گئے تھے۔ وہ غصے میں چلا رہی تھی، تم کیا سمجھتے ہو تم یہاں سے زندہ نکل جاؤ گے؟ تم رانی کو آزاد کرا لو گے؟ میں تم دونوں کو زندہ جلا دوں گی۔ اس کی آواز میں کرخت پن تھا جس کی وجہ سے جاوید کو اپنے کانوں میں درد محسوس ہو رہا تھا۔ اتنے میں پیپل کا پیڑ اتنی زور سے ہلا جیسے ابھی گر جائے گا۔ پیڑ کی جڑیں تک زمین سے اکھڑ رہی تھیں۔ اسے لگا کہ پیڑ ان دونوں کے اوپر گر جائے گا، وہ اور عالم بابا نیچے دب کے مر جائیں گے۔ پیڑ کے ہلنے میں شدت آ چکی تھی۔ وہ بہت پریشان ہو گیا۔ اس نے دائرے سے نکلنے کا اب مکمل ارادہ کر لیا تھا۔ جیسے وہ نکلنے کے لیے اٹھا، پیڑ کے پیچھے سے ایک بار پھر شیر جست لگا کر اس کے سامنے دھاڑنے لگا، جیسے اسے دائرے سے نکلنے سے روک رہا ہو۔ وہ عالم بابا کا اشارہ سمجھ گیا اور اللہ کا نام لے کر پھر بیٹھ گیا۔ اسے بیٹھتا دیکھ کر شیر واپس چلا گیا۔ شیر کے جاتے ہی اسے عالم بابا کی آواز سنائی تھی، بیٹا جاوید، مجھے بہت پیاس لگی ہے، ادھر آ کر مجھے پانی دو، بہت پیاس لگی ہے۔ آؤ بیٹا آؤ، چڑیل سے لڑتے لڑتے بہت تھک گیا ہوں میں، اگر مجھے پانی نہ ملا تو میں مر جاؤں گا، میرے مرتے چڑیل تمہیں بھی مار دے گی۔ اللہ کے واسطے آؤ بیٹا ادھر، مجھے پانی دو۔
आलिम बाबा तो बाकायदा मिन्नतें करने लगे, मगर जावेद को आलिम बाबा के अल्फाज याद थे कि मेरी आवाज़ का भी यकीन ना करना और दायरे से बाहर कुछ भी हो जाए मत निकलना। वो अपने दोनों हाथों से पानी को थामे बैठा रहा। अब आलिम बाबा की आवाज़ में गुस्सा आ गया। वो बाकायदा गालिम गलोच करके पानी मांग रहे थे, मगर जावेद टस से मस नहीं हुआ। थोड़ी देर के बाद आलिम बाबा की आवाज़ आना बंद हो गई और बहुत सी औरतों के रोने की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। वो आपस में बोल रही थीं, हाय हाय, तुम्हें पता है आज चुड़ैल ने चौधरी और चौधरानी को मार दिया है, कोई जाकर छोटे चौधरी को तो इत्तला दे। हाय अल्लाह जी हाय। ये आवाज़ें सुनकर उसका दिल बैठ गया। उसके जी में आया कि वो आलिम बाबा को आवाज़ देकर पूछे कि क्या ये सच है कि नहीं। वो इसी मखमसे का शिकार था कि पेड़ के पीछे से कमली निकलकर उसके सामने आ गई। अब की बार वो पुराने कपड़ों में मलबूस खस्ता हाल लग रही थी। उसके हाथ खून से रंगे हुए थे। ये देख, मैं चौधरी और चौधरानी को मार कर आ रही हूँ। यकीन नहीं आता ना तो तू जाकर खुद देख ले। आ निकल दायरे से। उसके पीछे गांव की तरफ से अभी तक औरतों के बैन करने की आवाजें आ रही थीं, मगर उसने चुड़ैल को कोई जवाब ना दिया और खामोशी से उसे देखता रहा। मरोगे तुम दोनों, मरोगे अब। मैं तुम सबको मार कर जाऊंगी यहाँ से। कमली ने उसको उसका अंजाम बताया। इतने में पेड़ की दूसरी तरफ से आलिम बाबा तेजी से निकले और कमली की टांगों पर अपनी लाठी मारी। कमली कराह कर नीचे गिरी और आलिम बाबा ने जल्दी से उसके गिर्द दायरा लगा दिया और हाथ में पकड़ी तस्बीह पर जल्दी जल्दी विर्द करना शुरू कर दिया। कमली दायरे से निकलने के लिए जैसे निकली, आग का एक शोला उसकी तरफ लपका और वो फौरन पीछे हट गई। फिर यही काम उसने दायरे के दूसरी तरफ से करना चाहा, वहां भी उसके साथ वैसा ही हुआ। निकालो मुझे यहाँ से, वो जोर जोर से चिल्ला रही थी, मगर आलिम बाबा बस आंखें बंद करके तस्बीह पर विर्द किए जा रहे थे। थोड़ी देर के बाद उन्होंने अपनी आंखें खोली और कमली की तरफ देखकर बोले, बता क्यों तूने इस बच्ची को पकड़ा हुआ है, बता वरना मरने को तैयार हो जा। इसके साथ ही आलिम बाबा ने जावेद के हाथ से पानी लेकर कमली के मुंह पर छिड़का तो कमली मारे तकलीफ के जमीन पर दोहरी हो गई और जोर जोर से चिल्लाने लगी, रुक जा, सब बताती हूँ। ये बहुत खूबसूरत थी, रोज अपनी माँ के साथ यहाँ घास काटने आती थी। मुझे उसको देखकर खुद से नफरत होती थी, इसलिए मैंने इसे जकड़कर इसकी खूबसूरती खत्म कर दी है। आखिरकार चुड़ैल ने अपनी वजह बता दी। खूबसूरती चेहरों पर नहीं दिलों में होती है, इखलाक में होती है। चेहरों की खूबसूरती के पीछे भागने वाले अपने मकसद से भटक जाते हैं। सुन, तूने अपनी हद फलांग ली है, अब तेरा वापसी का कोई रास्ता नहीं। ये कहकर आलिम बाबा ने हाथ में पकड़ी तस्बीह कमली के गले में डाल दी। नहीं, मुझे मत मारो, मुझे जाने दो मुझे, मैं कभी वापस नहीं आऊंगी, मुझे जाने दो। वो दोनों हाथों से तस्बीह को थामे हुए थी। उसके हाथों और गर्दन से धुआं निकल रहा था। वो बहुत अजियत में जमीन पर तड़प रही थी। धुआं आहिस्ता आहिस्ता फैल गया और उसकी आवाजें आना बंद हो गईं। जैसे धुआं खत्म हुआ, कमली जमीन पर बेहोश पड़ी नजर आई। आलिम बाबा ने उसके चेहरे पर पानी का छिड़काव किया तो वो उठकर बैठ गई और सर पर दुपट्टा ठीक करने लगी। ये हम कहाँ हैं? मुझे क्या हुआ था? बेटी, बस तुम्हें एक तकलीफ थी जिसका इलाज हो गया है। शाबाश, ये पानी पियो और अब हम घर चलते हैं। शाबाश जावेद पुत्र, मैंने तेरे जैसा बहादुर जवान नहीं देखा आज तक। आलिम बाबा ने जावेद का कंधा थपथपाते हुए कहा। जब वो गांव पहुंचे तो फजर की अजान हो रही थी। आलिम बाबा ने जावेद को रानी को उसके घर पहुंचाने का कहा और खुद डेरे पर चला गया। सुबह नाश्ते के बाद आलिम बाबा ने चौधरी को मुख्तसर सारी सूरत हाल बताई। चौधरी को यकीन ही नहीं हो रहा था। इतने में कुम्हार अल्लाह रखा डेरे में आता हुआ दिखाई दिया। आते ही उसने सबको सलाम किया और आलिम बाबा के हाथ चूमने लग गया। आलिम बाबा मुस्कुराने लग गए। मैं गरीब आदमी हूँ, आपको देने के लिए मेरे पास दुआओं के अलावा कुछ नहीं है। आलिम बाबा, आपने मेरी बेटी को उस बला से बचाया, मैं सारी जिंदगी आपका मशकूर रहूंगा। अल्लाह रखा कहने लगा। भाई अल्लाह रखा, अल्लाह का शुक्र अदा करो, सब उसी की तरफ से हुआ है, इंसान भला क्या कर सकता है। ये कहकर आलिम बाबा उठ खड़े हुए और चौधरी के कान में कुछ कहा तो चौधरी मुस्कुराकर कहने लगा, नेकी में ताखीर कैसी आलिम बाबा। ये कहकर चौधरी ने अल्लाह रखा के आगे झोली फैला दी। अल्लाह रखा बेटी का बाप था, फौरन समझ गया और चौधरी के गले लग गया। यूं रानी और जावेद की शादी तय हो गई और फिर अगले रोज आलिम बाबा भी वापस शहर को लौट गए।